रहनुमा हज उम्रा सर्विसेज का इफ्तिताह अमल में आ गया है। वाजेगांव में रहनुमा हज उम्रा सर्विसेज का इफ्तिताह उलमाए कराम की दुआ के जरिए हुआ। इस मौके पर मौलाना मुजाहिद यार खान इशाती, मौलाना फिरोज खान मुजाहिरी, हाफिज मोहम्मद जहीरुद्दीन कुदसी, हाफिज अरबाज, हाफिज अब्दुल कुद्दूस और शेख अकबरुद्दीन शाकिर बतौर मेहमान खुसूसी शरीक हुए। मौलाना मुजाहिद यार खान इशाती ने हज उम्रा की फजीलत पर सैर हासिल बयान दिया। इन्होंने कहा कि रहनुमा हज उम्रा सर्विसेज नेक नियति से शुरू किया गया एक इदारा है जिसके जरिए आज़मीन को अहम फरीज़े की सआदत हासिल होगी। इस मौके पर सैयद फजलुर रहमान ने नात का नजराना भी पेश किया। वहीं हाफिज खुशहाल ने क़िरात कुरान पेश की। वाज़ेह रहे कि रहनुमा हज उम्रा सर्विसेज उलमाए कराम की रहनुमाई में आज़मीन को हज उम्रा कराएगा। आज बड़ी खुशी की बात है कि वाजेगांव में रहनुमा टूर्स एंड ट्रैवल्स का इफ्तिताह अमल में आया है, जिसके ज़िम्मेदार हाफिज़ मोहम्मद अख्तर साहब और दीगर इनके साथ दीगर उलमाए किराम और ज़िम्मेदारान हज़रात हैं। जो आज इजलास अमल में आया है, जो वाजेगांव की बहुत अहम ज़रूरत बल्कि शहर में अल्लाह का एहसान है जहाँ पर उम्मत का आज मिजाज हज और उम्रे का बनता जा रहा है। और ऐसी जगह पर ख़ास ज़रूरत इस बात की है कि सही सहूलियात के साथ सफ़र हज और उम्रा के लिए जिन जिन सहूलियात की ज़रूरत है उन ज़रूरियात को सामने रखते हुए उनके तकाज़ों को पूरा करने के एतबार से आज हाफिज़ मोहम्मद अख्तर साहब ने भी ये क़दम उठाया है कि ये खिदमत खल्क़ का और टूर्स एंड ट्रैवल्स के ज़रिए से अल्लाह के घर की ज़ियारत करने वालों का एक बेहतरीन मौका है कि जिसको वो कमा हक़ हो इंशाअल्लाह उसको अदा करेंगे और वो पूरी सहूलियात का ख़याल रखेंगे। जो जो ज़रूरियात वहाँ पर हाजियों को चाहिए इंशाअल्लाह उन्होंने इरादा अज़्म किया है कि वो सारी सहूलियात देंगे। और ख़ुसूसन आज की इस तारीख़ के लिए, आज के इस तारीख़ में ये प्रोग्राम वाक़ईतन बड़ा पुरमग़ज़ रहा और काफ़ी लोग इसमें शिरकत किए हैं। मौलाना फ़िरोज़ साहब, मौलाना अल्फ़ुद्दीन साहब और दीगर उलमा भी इसमें शिरकत किए। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इस टूर्स की ख़ुसूसन ग़ैबी मदद फ़रमाएँ और इसमें तरक्की नसीब फ़रमाएँ। इस अमले की अल्लाह ख़ुसूसी मदद व नुसरत फ़रमाए। हाफिज़ अख्तर साहब ने जो वाजेगांव के लिए यहाँ पर उम्रा और हज के लिए जो काम करने का इरादा किया है उसमें उस बात का मैं मुबारकबाद देता हूँ और वाजेगांव के करीब भी वाजेगांव में लाकर अच्छा काम किया है, इसलिए मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाअल्लाह, ये हाफिज़ मोहम्मद अख्तर साहब जो कि मेरे खालाजाद भाई भी हैं, इन्होंने एक खिदमत खल्क़ के उन्वान के तहत अल्लाह ने ये टूर शुरू किया है जिसका नाम है रहनुमा। और इंशाअल्लाह इस लाइन से ये पहली खिदमत के अंदाज़ के अंदर पहली मरतबा उतरे हैं और हम इनके हक़ में दुआ करते हैं अल्लाह तबारक ताला जो है इनको इस्तिक़ामत के साथ सही खिदमत करने की अल्लाह तबारक ताला तौफ़ीक़ दे। और इस हज और उम्रे का जो टूर्स है रहनुमा हज उम्रा का टूर्स, अल्लाह तबारक ताला इसकी हिफाजत भी फरमाए और इसकी ज़्यादा से ज़्यादा तरक्की भी दे और इनको सही खिदमत करने का अल्लाह तौफ़ीक़ दे। हम यही चंद अल्फाज पर मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ। अल्लाह ताला का बेहद फ़ज़ल व करम हुआ कि अल्लाह ताला ने शहर नांदेड़ के वाजेगांव के इलाक़े में हज़रत मौलाना हाफिज़ अख्तर साहब की ज़ेर निगरानी में सरपरस्ती में रहनुमा टूर ट्रैवल्स हज उम्रा के ताल्लुक़ से खिदमत देने का अंजाम तय पाया है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इस टूर में ग़ैबी मदद फ़रमाए और ब्रांच ऑफिस की हैसियत से शहर हैदराबाद में और दीगर और यहाँ के मकामात पे भी मौलाना की निगरानी में काम किया जाएगा। आप तमाम से गुजारिश है कि इस टूर और ट्रैवल्स की भरपूर ताउन फरमाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा कसीर तादाद में इससे फ़ायदा उठाएँ। अल्लाह ताला हमें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, आज हाफिज़ मोहम्मद अख्तर साहब ने जो हज और उम्रे के ताल्लुक़ से और रहनुमाई के जो ताल्लुक़ से जो काम किया है, बड़ी ख़ुशी की बात है। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं मोहम्मद अकबरुद्दीन देगलूर से हमने इसका काम करने का आज़्म किया है। हम तमाम ही बिरादरान से गुजारिश करते हैं, दरख्वास्त करते हैं, जो जो सहूलियात का हमने आपसे वादा किया है अल्हम्दुलिल्लाह उस तमाम तर सहूलियात को हम मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे। बहुत सारी दुश्वारियाँ, परेशानियाँ सारे के सारे लोग जो आकर सुनाते हैं, हम उनको बालाए ताक़ रखते हुए हमने इरादा किया, हमने ये अज़्म किया है कि कमा हक़्क़हु
اور اللہ کو حاضر و ناظر جانتے ہوئے ہم نے اس کی خدمت کرنے کی کوشش کی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی شانہ سے دعا ہے اللہ پاک ہماری اس خدمت کو قبول فرمائے اور من جانب اللہ غیبی اس کی مدد و نصرت فرمائے۔ الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے اس رہنما ٹور اینڈ ٹریولز کا افتتاح آج ہو چکا ہے، اور ماشاءاللہ معزز علماء کرام کی موجودگی میں جناب مولانا مجاہد صاحب، اشاعتی مولانا الف الدین صاحب قاسمی، مولانا فیروز خان صاحب مظاہری ماشاءاللہ اور دیگر علماء کرام تشریف لائے، اور میں ان کا بہت ہی مشکور ہوں، بہت ہی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہمارے چھوٹے سے دعوت دینے پر یہ حضرات ہمارے پاس آئے، اور اسی کے ساتھ ساتھ اللہ کے فضل و کرم سے آج سے افتتاح ہو چکی ہے، انشاءاللہ آج سے بکنگ چالو ہو جائیں گی۔ جی الحمدللہ ہماری سب سے اہم چیز ہم نے یہ دیکھی ہے کہ وہاں جو عمرے کے لیے جو جاتے ہیں ان کے لیے پیکیج 14 دن کا، 13 دن کا، 15 دن کا بہت چھوٹا ہو رہا ہے، تو وہ لوگوں کی دل کی جو ہے تمنائیں جیسے جتنی زیادہ عبادت کرنے کی ہے وہ مکمل نہیں ہو پا رہی ہے، تو اس وجہ سے ہم نے یہ طے کیا ہے کہ زیادہ تر 20 دن کے گروپ کو لے جایا جائے گا اور اس پہ توجہ دی جائیں گی، اور اس میں ہم نے سب رائے مشورہ کر کے 75,000 روپے اس کا ریٹ نکالا ہے، کیونکہ اس کے اندر ہم اچھی سے اچھی بلڈنگ، بہترین 3 اسٹار یا 5 اسٹار بلڈنگ ان کو دیں گے، حرم سے بالکل قریب 300 سے 400 میٹر کے درمیان، 300 سے 400 میٹر کے درمیان بلڈنگ ہوں گی انشاءاللہ، اور ایک دم قریب، اور مدینے میں 200 سے 150 میٹر پر انشاءاللہ بلڈنگ ہوں گی، تو ساری سہولتیں انشاءاللہ ہم فراہم کریں گے۔ کھانے پینے کے لیے بھی انشاءاللہ بہترین نظم رکھا جائے گا، اور لانڈری کا بھی نظم رکھا جائے گا، اور یہاں سے فلائٹ کا بھی اچھا نظم رکھا جائے گا۔ الحمدللہ میری تمام ہی لوگوں سے یہ درخواست ہے کہ ہم اس سے پہلے بھی ہم نے کہے، پہلے تحقیق کریں پھر اطمینان کریں، پہلے تحقیق کریں کہ کون کیسا ہے۔ الحمدللہ ہم اللہ کے فضل و کرم سے 12 سال سے مارکیٹ میں آئے ہوئے، 13واں سال چل رہا ہے، اور ٹور اینڈ ٹریولز کے یہ تقریباً 2012 سے ہم جڑے ہوئے ہیں۔ ماشاءاللہ بہت سارے حاجیوں کو بھیجے، عمرے کے لیے بھیجے، اور لے کر بھی گئے کئی گروپوں کو، اور وہاں سروس بھی دیے، ماشاءاللہ ساری چیزیں بھی کیے، اور ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ اس میں ہمارا اصل میں آنے کا مقصد یہی ہے کہ لوگوں کا جو بھروسہ آج اٹھ رہا ہے، لوگوں کا جو بھروسہ اٹھ رہا ہے اس بھروسے کو واپس لایا جائے، اطمینان دلا جائے کہ پہلے 3 حصوں میں سے ایک ہی حصہ جو ہے پیسے بھرے جائے، اور وہ بھی تحقیق کر کے کہ بھئی حافظ صاحب کا ریکارڈ کیسے ہے، کیونکہ کوئی بھی چیز تحقیق کرنے کے بعد ہی معلوم ہوتی ہے ریکارڈ کیا ہے اور کیسے ہے، اور اس کی جو ہے کیا ترتیب ہے۔ وہ ساری چیزیں کرتے ہوئے آپ جب یہ کام کریں گے انشاءاللہ آپ کو بھروسہ ہوگا۔ اور دوسری بات، ہم کو اس میں آنے کا اصل مقصد یہی ہے کہ ہمارے جو معاملات ہیں وہ درست ہو جائے، اور حاجی جو دل سے جو تمنائیں رکھتا ہے، آرزویں رکھتا ہے، اتنے پائی جمع کر کے اللہ کے راستے میں جانے کی تمنا کرتا ہے، اس کا دل نہ ٹوٹے، اس کا دل جو ہے بھرپور ہو، اللہ کے گھر کی زیارت ہو، زمزم کے پانی پی کر وہ سیراب ہو، اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے روضے پہ جا کے سلام عرض کرے، اس کی دلی آرزو تمنا ہو، دل کو اس کے سکون اور اطمینان ہو۔ اسی لیے ہم اس میں آئے۔ خاص وجہ یہی ہوئی کہ آج کل جو اپنے شہر میں ہو رہا ہے کہ اس کی اصل وجہ آپ بھی ہے جو کم پیسے بھرتے ہیں، آپ تحقیق نہیں کرتے۔ آج ٹکٹ کا اندازہ لگائیے کہ 27 سے 30 ہزار کے درمیان میں ٹکٹ آتا ہے، تو بتاؤ 27 ہزار میں عمرہ کہاں سے ہوگا؟ اس پہ ہم غور کریں، فکر کریں کہ کم سے کم چیزوں میں ہم نہ جائیں، اس کی تحقیق کریں کہ بھئی اتنے پیسے لیے جا رہے ہیں تو فیسلٹی بھی ویسی ملنی چاہیے۔ کہیں بھی کریں آپ، ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ ہماری ہی ٹور سے جائیں، کون سے بھی ٹور سے آپ جائیں تو پہلے تحقیق کر لیں کہ ان کا جو ہے، اور تحقیق کرنے کا سیدھا راستہ ایک یہ ہے کہ جو لوگ جا کر آئے ہیں تازہ، جیسے مثال کے طور پہ کوئی جو ہے دسمبر میں جا کر آیا، کوئی نومبر میں جا کے آیا، ان سے رابطہ کرے کہ آپ کون سے ٹور سے گئے اور کیسی فیسلٹی ملی آپ کو، کتنے روپے میں گئے، پیکیج آپ کا کیا تھا، وہ ساری ترتیب کا جائزہ لیں، اور پھر اس کے بعد ترتیب بنائیں۔ تو انشاءاللہ آپ کو تو ہم اطمینان دلا رہے ہیں، اور یہ بھی اطمینان دلاتے ہیں کہ پہلا گروپ جب انشاءاللہ رجب میں جو جا رہا ہے، رجب شعبان میں گروپ ہمارا جانے کا ارادہ ہے، جو انشاءاللہ 27 رجب کی جو تاخرات ہوتی ہے وہ، اور شب برات جو ہوتی ہے وہ، شب معراج شب برات کو ایک ساتھ لانے کا ہمارا ارادہ ہے 20 دن کے اندر۔ تو جو خواہش رکھتے ہیں جو یہ خاص عبادت کی رات کے اندر اللہ کے گھر میں ہو، تو ہم انشاءاللہ ان کے لیے تیار ہیں، ان کی خدمت کرنے کے لیے تیار ہیں، یہ عزم کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ہماری ٹیم ساری جو علماء کرام جڑے ہیں وہ بھی سب تیار ہیں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور خدمت کی جائیں گی، اور بھروسہ رکھیے
तहकीक करिए और इत्मीनान रखिए तो इंशाअल्लाह उसका फ़ायदा होगा। 15 दिन ही जाना चाहता है तो उनके लिए 65,000 रुपये का पैकेज रखा गया है। सेवा भी हमने शुरू की गई है कि कोई हजरात खाली इरादा करते हैं पासपोर्ट बनाने का तो वो हजरात भी आकर पासपोर्ट के लिए रब्ता कर सकते हैं। बस दुआ कीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला हमारी इन कोशिशों को कबूल व मंजूर फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साले साहब ने हज और उम्रा के लिए टूरिस्ट चालू किए, मैं मुबारक बता देता हूँ उनको। अल्लाह ताला इनके कारोबार को कामयाब करे।